मोहतरम सामईन व नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इम्तियाज़ पलामवी देवबंदी यूट्यूबर मुफ्ती की इस वीडियो का जायज़ा लेंगे। देखें क्या लिखा है थंबनेल पर। अब बरेलवी पढ़ेंगे इमाम हरम के पीछे नमाज। अब सवाल ये है कि इम्तियाज़ देवबंदी ने ऐसा क्यों लिखा, आइए देखते हैं। आप अच्छी तरीके से इस हकीकत को जानते हैं कि बरेली मज़हब के उलमा ने अवाम को ये बता रखा है कि मक्का और मदीना शरीफैन जब जाओ तो वहाँ के इमामों के पीछे नमाज न पढ़ो। चुनांचे जब उम्रा या हज करने के लिए बरेलवी जाते हैं तो नमाज के वक्त में वाशरूम या बाथरूम में घुस जाते हैं। इन्हें जमात से नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती है। हरमैन शरीफैन जैसी पाकीज़ा जगहों पर भी इन्हें इमाम के पीछे नमाज पढ़ने की तौफीक नहीं मिलती है। आप जान सकते हैं कि इससे बड़ी बदकिस्मती और महरूमी की बात इनके लिए और क्या हो सकती है। अक्ल के दुश्मन इम्तियाज़ देवबंदी साहब, महरूमी तो तब होती और आपकी बात उस वक्त दुरुस्त होती जब कोई इमाम हरम के पीछे नमाज़ पढ़ना चाहते और वो नहीं पढ़ पाते। सुन्नी तो उनके पीछे खुद ही नमाज नहीं पढ़ना चाहते बल्कि नहीं पढ़ते, तो महरूमी कैसे हुई? दरअसल आप लोग यानी देवबंदी मज़हब के मानने वाले और गैर मुक़ल्लिदीन बंदे दिरहमो दीनार हैं और दुनिया के चंद हक़ीर सिक्कों की लालच में गलत को गलत कहने के बजाय उनके तलवे चाटते हैं, जिससे उलमाए अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी खुद भी दूर रहे हैं और सुन्नी आवाम को भी दूर रहने की तलक़ीन करते हैं और सुन्नी आवाम दूर रहते भी हैं। पहले तो सऊदी हुकूमत और इमाम हरम की कारस्तानियाँ और उनके खुराफात पोशीदा भी थे, मगर अब तो ऐसे आया बयां है कि किसी को कुछ बताने की ज़रूरत भी नहीं। बावजूद इसके देवबंदी मज़हब के लोग उनकी खुराफात से अपनी लाताल्लुक़ी इजहार करने या उनको तंबीह करने के बजाय कबूतर की तरह उनसे आंखें बंद करके बैठे। वैसे नाज़रीन, सऊदी हुकूमत और इमाम हरम के मुताल्लिक़ हमारे इसी यूट्यूब चैनल पर पहले ही से ये 2 वीडियो अपलोडेड हैं। आप लोग इन दोनों वीडियो को भी देख सकते हैं ताकि समझ में आए कि उलमाए अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी की शान ये है कि वो किसी भी हुकूमत और माल व दौलत से मरऊब नहीं होते। हरमैन शरीफैन में वहाँ के इमामों के पीछे नमाज पढ़ना जायज़ है या नहीं है? अगर जायज़ नहीं है तो क्यों, और जायज़ है तो क्यों? इस सिलसिले में बरेली मज़हब से ताल्लुक़ होने वाले 2 आलिम हैं, ये आपस में किस तरीके से बातचीत कर रहे हैं। इनकी बातों को सुनने के बाद आपको मालूम हो जाएगा कि इमाम हरम के पीछे बरेलवियों की नमाज पढ़नी चाहिए या नहीं पढ़नी चाहिए। इनकी तमाम बातों से मुत्तफ़िक़ होना ज़रूरी तो नहीं, लेकिन ख़ास तौर से नमाज पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, इस सिलसिले में जो बातें कह रहे हैं इन बातों को सुनने की ज़रूरत है। इसके बाद इम्तियाज़ देवबंदी ने ज़ीशान मिसबाही साहब की वीडियो पेश की है जिसमें इस्माइल देहलवी और देवबंदियों के मुताल्लिक़ बातें की गई हैं, मगर चूँकि इमाम हरम के मुताल्लिक़ इस वीडियो में इम्तियाज़ देवबंदी बताना चाहते हैं और थंबनेल भी इसी पर लगाया है, इसलिए उनके वीडियो के उसी हिस्से को पेश किया जा रहा है जिसमें इन्होंने इमाम हरम के पीछे नमाज के मुताल्लिक़ बात कही है। देखिए वो क्या कहते हैं। सऊदी इबाद के पीछे नमाज पढ़ना न सिर्फ जायज़ बल्कि तर्के जमात करना ये बिदातियों का तरीका है, यह अहले बिदअत के ज़ुमरे में है। मैं गुजारिश करूंगा अपने लोगों को कि वो अहले सुन्नत का शिवा इख्तियार करें, खुद इतने बड़े मुतशद्दिद सुन्नी मत बन जाएं कि सुन्नियत के डगर से हट करके अहले बिदअत का रास्ता इख्तियार कर लें। यह है ज़ीशान मिसबाही साहब की वीडियो का वो हिस्सा जिस पर जनाब इम्तियाज़ देवबंदी ने अपनी ये वीडियो बनाई है। मगर जनाब इम्तियाज़ देवबंदी ने अगर अपने घर में झांक लिया होता तो उनको पता चल जाता कि उनके अपने देवबंदी मौलवी ने इमाम हरम के पीछे नमाज पढ़ने के मुताल्लिक़ क्या कहा है। खैर, अगर इम्तियाज़ देवबंदी या दूसरे देवबंदी अपने घर में नहीं देखेंगे तो हम सुन्नी उनको उनके घर का रास्ता दिखाकर, घर की बात सुनाकर उनको उनकी जहालत का अंदाज़ा करवा देंगे। आइए सबसे पहले इमाम हरम शेख अब्दुर्रहमान सुदैस की हकीकत क्या है वो देवबंदी मौलवी की ज़बानी सुन लें। और यही वो सुदैस है जिसने मिंबर हरम से बयान दिया था इस्लामी तंजीमों और जमातों के ख़िलाफ़ के वो दहशतगर्द हैं। और यही वो है जिसने अभी करीब में मिंबर हरम से बयान दिया कि यहूदियों के साथ ताल्लुकात होने चाहिए, दोस्तियाँ होनी चाहिए। याद रखिए कि चूँकि हुकूमत इस वक्त ये तय कर चुकी है कि फ़लस्तीनियों का ख़ात्मा कर देना है, ये तय कर चुकी है कि जज़ीरतुल अरब को दज्जाल के हवाले कर देना है, ये तय कर चुकी है कि सऊदी सह्यूनी और सलीबी मुसल्लस बढ़ाना है, चलाना है। इसलिए उन उलमा को, बिके हुए मुजरिम उलमा को उसने आगे बढ़ाया है जो यही बयान देंगे और वो यही काम कर रहे हैं। राबते आलम इस्लामी इस वक्त एक अड्डा बन गया है जो सह्यूनियत और सलीबियत से दोस्ती के लिए इंतजामात कर रहा है।
پھر میں کہتا ہوں مولانا رابع سے اور مولانا ارشد مدنی سے کہ آپ کے لیے موقع ہے کہ اپنا اعلان کر دیں سعودی حکومت سے برات کا، اور اعلان کر دیں رابطہ عالم اسلامی سے علیحدگی کا۔ آپ نہیں کریں گے تو آپ دیوبند کو بدنام کر دیں گے، آپ ندوے کو بدنام کر دیں گے، آپ اس تحریک کو نقصان پہنچائیں گے جو اٹھی تھی پوری دنیا کی اصلاح کے لیے اور بر صغیر کی اصلاح کے لیے۔ اس لیے اس وقت میں یہ کہتا ہوں تمام حاجیوں سے جو مینا میں ہیں، پاکستان کے ہوں، بنگلہ دیش کے ہوں، ہندوستان کے ہوں، دنیا کے کسی خطے کے ہوں، ان سب سے یہ کہتا ہوں کہ اس امام کے پیچھے نماز مت پڑھنا، اپنے اپنے خیموں میں جماعت کر لینا، اپنے اپنے خیموں میں جماعت کر لینا، اس کا خطبہ مت سننا، اس موقع پر موبائل میں کسی کا خطبہ لگا لینا اور اس خطبے کو سن لینا، اور نماز اپنے کسی امام کے پیچھے پڑھنا، اور حرم میں بھی جب سدیس نماز پڑھائے تو اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ سن لیا جناب امتیاز دیوبندی صاحب، امام حرم کے پیچھے حاجیوں کو نماز پڑھنے سے آپ ہی کے مولوی منع کر رہے ہیں، اور ساتھ میں دیوبندی مولویوں کو وارننگ بھی دے رہے ہیں۔ مگر کیا فرق پڑا آپ لوگوں پر؟ چونکہ آپ لوگوں کے نزدیک دین سے کہیں زیادہ دنیا اہم ہے، اس لیے باوجود حکومت سعودیہ اور امام حرم کی عیا بیاں خرافات سے ناراضگی کا اظہار کر کے اپنے لا تعلقی کا اظہار کرنے کے کبوتر کی طرح اپنی اپنی آنکھیں بند کر کے گونگے شیطان آپ لوگ بنے بیٹھے ہیں۔ اور دیکھیے یہی دیوبندی صاحب آگے کیا کہتے ہیں۔ میں حاجیوں سے کہتا ہوں، مینا کے حاجیوں سے، کہ اس پر لعنت بھیجنا اور حکومت پر لعنت بھیجنا اور عرفات کے میدان میں دعا کرنا کہ اللہ جو یہودیوں سے، صہیونیوں سے، صلیبیوں سے دوستی کر رہے ہیں اور جو سینچری ڈیل کر رہے ہیں، اللہ ان پر لعنت بھیج، اللہ ان کا خاتمہ کر دے، یہ بد دعا کرنا۔ اور میں تم سے کہوں گا کہ اس کے پیچھے نماز اگر پڑھو گے تو تمہارا حج برباد ہو جائے گا، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ عبد الرحمن السدیس جو سب سے بڑا امام حرم ہے، اس کے پیچھے نماز مت پڑھنا۔ تو کیا جناب امتیاز دیوبندی صاحب بتائیں گے آپ کہ امام حرم کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع کر کے آپ کے یہ دیوبندی مولوی صاحب مسلمانوں کو محرومی کے کام کا حکم دے رہے ہیں یا حق بیانی کر رہے ہیں؟ یہی نہیں جناب، بلکہ امام حرم شیخ عبد الرحمن سدیس کے پیچھے تو بہت سے مسلمان تراویح نہیں پڑھتے، اور بڑے بڑے علماء کا فتویٰ بھی ہے کہ ان کے پیچھے تراویح کی نماز نہیں پڑھنی۔ سنیے یہی آپ کے دیوبندی مولوی صاحب اپنے ایک دوسرے بیان میں کیا کہتے ہیں۔ سب سے بڑے امام صاحب اپنی شہرت کے اعتبار سے شیخ عبد الرحمن السدیس کا حال یہ ہے کہ کیونکہ وہ حکومت کی مداحی کرتے ہیں اور حکومت کی ہر حال میں تعریف کرتے ہیں، اور انہوں نے محمد بن سلمان جیسے چھوکرے اور بگڑے ہوئے انسان کو کہا کہ یہ ملہم ہے، محدث اور ملہم کے الفاظ استعمال کیے اس کے حق میں اور اس کی ہر بات کی تائید، اور جو بھی مخالفین ہیں ان کو دہشت گرد قرار دینے کا عمل کیا، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ بہت سے مسلمان اس وقت عبد الرحمن سدیس کے پیچھے تراویح نہیں پڑھ رہے۔ انہوں نے یہ طے کر لیا، اور بعض بڑے بڑے علماء کا فتویٰ بھی ہے کہ ان کے پیچھے تراویح نہیں پڑھنی، کیونکہ یہ کھلے طور پر حکومت کے ایجنٹ ہیں، اور صرف حکومت کی تعریف کرنا کیسے ہی ظلم ہو رہا ہو۔ جب جمال خاشقجی کو مارا گیا، جسم کاٹا گیا، جسم کو جلایا گیا، پگھلایا گیا، اس وقت بھی شیخ عبد الرحمن السدیس محمد بن سلمان کی تعریف کے پل باندھتے رہے۔ علمان الحفیظ۔ بہرحال کہاں ہیں جناب امتیاز دیوبندی صاحب؟ ان حقائق کے باوجود آپ دیوبندیوں کا ان کی مخالفت کے بجائے چند حقیر درہم و دینار کی لالچ میں ان کی موافقت کرنا، ان کے خرافات پہ آنکھیں بند کر لینا، چپ شاہ بن کر خاموش ہو جانا آپ دیوبندی مذہب کے لوگوں کی حقیقت بیان کرنے کے لیے کافی ہے۔ تو کیا آپ دیوبندی مذہب کے لوگ امام حرم کے پیچھے نماز پڑھنا بند کر دیں گے ان خرافات کو جان کر؟ چلیں اعلان کر دیں آپ کہ اب دیوبندی امام حرم کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو اگر آپ نے ابھی تک لائک نہیں کیا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور جتنا شیئر کر سکتے ہیں اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔